नमस्कार। आज हामी संयुक्त राष्ट्रसङ्घ UNOसँग सम्बन्धित 15 महत्त्वपूर्ण वस्तुगत प्रश्नोत्तरहरू A, B, C, D विकल्पका साथ अभ्यास गर्नेछौँ। 1. संयुक्त राष्ट्रसङ्घको स्थापना कहिले भएको हो? A. अक्टोबर 24, 1944 B. अक्टोबर 24, 1945 C. नोभेम्बर 11, 1945 D. जनवरी 1, 1942 सही उत्तर हो B. अक्टोबर 24, 1945 2. संयुक्त राष्ट्रसङ्घको प्रधान कार्यालय कहाँ रहेको छ? A. जेनेभा, स्विट्जरल्यान्ड B. लन्डन, बेलायत C. न्युयोर्क, अमेरिका D. पेरिस, फ्रान्स सही उत्तर हो C. न्युयोर्क, अमेरिका 3. संयुक्त राष्ट्रसङ्घका कतिवटा प्रमुख अङ्गहरू छन्? A. 5 वटा B. 7 वटा C. 6 वटा D. 4 वटा सही उत्तर हो C. 6 वटा 4. सुरक्षा परिषद सिक्युरिटी काउन्सिलमा कतिवटा स्थायी सदस्य राष्ट्रहरू छन्? A. 10 B. 5 C. 15 D. 7 सही उत्तर हो B. 5 5. नेपालले संयुक्त राष्ट्रसङ्घको सदस्यता कहिले प्राप्त गरेको हो? A. 1950 डिसेम्बर 14 B. 1955 डिसेम्बर 14 C. 1960 डिसेम्बर 14 D. 1945 अक्टोबर 24 सही उत्तर हो B. 1955 डिसेम्बर 14 6. संयुक्त राष्ट्रसङ्घको पहिलो महासचिव को हुन्? A. ऊ थान्त B. कोफी अन्नान C. त्रिग्वेली D. बुत्रोस बुत्रोस खाली सही उत्तर हो C. त्रिग्वेली 7. अन्तर्राष्ट्रिय न्यायालय इन्टरनेशनल कोर्ट अफ जस्टिसको मुख्यालय कहाँ छ? A. न्युयोर्क B. भियना C. हेग, नेदरल्यान्ड्स D. रोम सही उत्तर हो C. हेग, नेदरल्यान्ड्स 8. संयुक्त राष्ट्रसङ्घको बडापत्रमा कतिवटा धाराहरू छन्? A. 100 B. 111 C. 99 D. 121 सही उत्तर हो B. 111 9. सुरक्षा परिषदका अस्थायी सदस्यहरूको कार्यकाल कति वर्षको हुन्छ? A. 1 वर्ष B. 3 वर्ष C. 2 वर्ष D. 5 वर्ष सही उत्तर हो C. 2 वर्ष 10. संयुक्त राष्ट्रसङ्घको आधिकारिक भाषाहरू कतिवटा छन्? A. 5 B. 4 C. 6 D. 8 सही उत्तर हो C. 6 11. हाल संयुक्त राष्ट्रसङ्घका महासचिव को हुन्? A. एन्टोनियो गुटेरेस B. बान की मुन C. डोनाल्ड ट्रम्प D. ऋषि सुनक सही उत्तर हो A. एन्टोनियो गुटेरेस 12. संयुक्त राष्ट्रसङ्घको सबैभन्दा ठूलो अङ्ग कुन हो? A. सुरक्षा परिषद B. सचिवालय C. महासभा जनरल एसेम्ब्ली D. जिम्मा जमानी परिषद सही उत्तर हो C. महासभा 13. संयुक्त राष्ट्रसङ्घको झण्डामा कुन वनस्पतिको हाँगा अङ्कित छ? A. लालीगुराँस B. ओलिभ, जैतुन C. बाँस D. धुपी सही उत्तर हो B. ओलिभ, जैतुन 14. भिटो प्रयोग गर्ने अधिकार कुन अङ्गका सदस्यलाई मात्र हुन्छ? A. महासभा B. आर्थिक तथा सामाजिक परिषद C. सुरक्षा परिषदका स्थायी सदस्य D. अन्तर्राष्ट्रिय न्यायालय सही उत्तर हो C. सुरक्षा परिषदका स्थायी सदस्य 15. विश्व स्वास्थ्य सङ्गठन WHO को मुख्य कार्यालय कहाँ छ? A. वाशिङटन DC B. जेनेभा C. न्युयोर्क D. बर्लिन सही उत्तर हो B. जेनेभा